अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुख्तलिफ धड़ों के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जेल से बाहर मौजूद लीडरशिप को खुद अपनी पार्टी के लोग निशाना बना रहे हैं, तनकीद का निशाना बना रहे हैं और ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब अडयाला जेल से जो हिदायत देते हैं उन पर अमल दरामद नहीं किया जाता। शायद इमरान खान को चीट किया जा रहा है, उनके साथ गद्दारी या उनको धोखा दिया जा रहा है। साथ ही ये बात भी चल रही है कि इमरान खान की हिदायत पर अमल दरामद ना करके उनको बाकायदा उनकी पार्टी की तरफ से माइनस कर दिया गया। और ये शिकवा किसी और ने नहीं बल्कि अलीमा खान साहिबा, इमरान खान की बहन, उन्होंने खुद अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए उनकी ज़बान से ये शिकवा जारी हुआ। लेकिन हैरानकुन तौर पर आज अली अमीन गंडापुर अडयाला जेल पहुँचे, इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए, और मुलाकात के ना हो सकी और बाहर जो उन्होंने गुफ्तगू की उस गुफ्तगू में उन्होंने हैरानकुन तौर पर जो गुफ्तगू की वो मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ, सुनिए। मिलकर एक फैसला किया क्योंकि हमें कोई ऐसी इंस्ट्रक्शंस या इंडिकेशन इमरान खान साहब की तरफ से नहीं थी कि अगर ये मुलाकात नहीं छोड़ते तो आप खैर है, अगर असेंबली जाती है, हुकूमत जाती है, चली जाए। और हम तैयार हैं उसके लिए। खान साहब के पास आज भी वो इख्तियार मौजूद है और जब भी वो कहें अपना ये ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा बजट तो आईनी बुरान से बचने के लिए तकाजा था, हमने कर दिया। साजिश की नाकाम हो गई। IMF के साथ भी एक प्रोग्राम अभी आना है, तो उस प्रोग्राम के टाइम फिर हमारा रवैया भी यही होगा। हमें कोई ये ना कहे आकर लेक्चर देने आ जाते हैं, बड़े अच्छे बन के बंदे भेज देते हैं कि पाकिस्तान के लिए। वो पाकिस्तान का ठेका हमने उठाया हुआ है। बाकी मैंने पहले भी बाइकआउट किया हुआ है। कोई भी फाइनेंस की किसी मीटिंग में हम लोग शिरकत नहीं कर रहे। होम डिपार्टमेंट की कितनी अथॉरिटी है नहीं है, ये तो मैं अब मरियम नवाज साहबा से सवाल करूंगा कि क्या आपकी हुकूमत है यहाँ पर, या आप कह दो कि आप मुझे नहीं मिलने दे रही हो, फिर तो ठीक है। या बता दो कि जी आपकी अथॉरिटी कोई नहीं है, ये भी ठीक है। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने वाज़े तौर पर इनकार कर दिया कि उनको ऐसी कोई हिदायत नहीं मिली कि बजट पास नहीं करना अगर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती। हालांकि मैं आपको बड़े मुसद्दका ज़राए के हवाले से ये बात तस्दीक कर सकता हूँ कि 22 मई जुमेरात के दिन इमरान खान साहब ने जब मुलाकात हुई तो जो हिदायत दी थी वो पार्टी के IK इंस्ट्रक्शन ग्रुप जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है उसमें पोस्ट की गई थी और उसमें वाज़े तौर पर कहा गया था कि जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी बजट पास ना किया जाए। और साथ ही ये भी कहा गया था कि उसके लिए स्टेप्स ये हैं कि पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया जाए, अली अमीन गंडापुर रुजू करें पेशावर हाई कोर्ट से, साथ में अपने MPs को लेकर जाएँ, उसके बाद तकारीर हों कौमी असम्बली में, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, और करारदाद मंजूर करवाई जाए खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से। वो स्टेप्स नहीं लिए गए और साथ ही बजट भी पास हो गया है। लेकिन आज मुजम्मिल असलम साहब ने भी इस हवाले से गुफ्तगू की। अडयाला जेल वो पहुंचे थे मुलाकात के लिए और उन्होंने जो वहाँ पर गुफ्तगू की उसमें उन्होंने ये कहा कि बजट जो है वो उसमें तब्दीली भी हो सकती है और अगर इमरान खान साहब की हिदायत होगी तो इस बजट को स्क्रैप कर दिया जाएगा। अब ये कन्फ्यूजन है इस बजट के पास करने के हवाले से और पार्टी को, पार्टी ही के लोगों की तरफ से तनकीद का सामना है। गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मशीर ख़जाना खैबर पख्तूनख्वा जनाब मुजम्मिल असलम साहब ख़ुद मौजूद हैं। मुजम्मिल असलम साहब, ये बताइएगा कि क्या इमरान खान साहब की ये जो हिदायत हैं 22 मई को जो उन्होंने दी थी वो आप लोगों तक नहीं पहुंची थी, अली अमीन गंडापुर साहब तक नहीं पहुंची थी? अच्छा नकवी साहब, जो आपने भी बात की है ये तो मैंने भी आपके मुंह से सुनी है कि पेशावर हाई कोर्ट वाली, और मैं ना आपको ये कह रहा हूँ कि आपने मुसद्दिका दी है या नहीं दी, और ना मैंने ये अपने किसी पार्टी मेंबर ना वजीर आला किसी के मुंह से नहीं सुनी। सही। तो ये तो, और फिर आप कह रहे हैं 22 मई के बाद आज है 26 जून, तो उसके बीच में 1 महीना 4 दिन हो गया और उसमें बहुत सारी उसके बाद भी मुलाकातें हुई हैं। 22 मई के बाद तो खुद अली अमीन साहब की मुलाकात हुई है और जेल में भी 22 मई को ही हुई थी। 22 मई को ही हुई थी, आप भी थे उस मुलाकात में और ये इंस्ट्रक्शन आने के फौरन बाद हुई थी। नहीं, ऐसी कोई हमने नहीं सुनी, मैंने नहीं सुनी भाई, मैं क्यों बोलूं। और ऐसी कहीं पे भी जो है ना, कोई पेशावर हाई कोर्ट का तो जिक्र ही नहीं था, ये तो आज पहली दफा लिया है। बहरहाल आप हर एक 100 मुंह 100 बातें, मैं तो यही कहूँगा। मैं अपने मुद्दे पे आ जाता हूँ, किसी की ना वकालत करता हूँ ना किसी के बारे में बोलता हूँ। मेरा भी क्लियर स्टांस है जो मैंने आज दे दिया है। ये बजट पास करना हमारे लिए एक कानूनी और आईनी तकाजा था, लेकिन उस पर कितना अमल करना है वो हमारे हाथ में। आया उसको हमने सिर्फ तनख्वाहों और पेंशन और ज़रूरी खर्चात तक रखना है, या जो हमने बजट दिया उसको पूरा अमल करना है, वो हम सही तफसीलात नहीं दे सकता। जी मुजम्मिल असलम साहब, आपकी आवाज़ थोड़ा सा जो है वो गायब हो गई थी स्टूडियोज़ में।
ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب راجہ قمر الاسلام صاحب، انجینئر قمر الاسلام صاحب پاکستان مسلم لیگ نواز سے، حماد حسن صاحب سینئر صحافی و تجزیہ نگار، اور پاکستان تحریک انصاف سے ایڈوکیٹ فیصل چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اس دوران ہم یہ کوشش کریں گے کہ مزمل اسلم صاحب سے رابطہ بھی ہو، اور ہم یہ بھی ان سے پوچھیں کہ آخر جب وہ یہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا ایک اور پروگرام آنا ہے، اس کے بعد یہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں، تو کیا اب آئی ایم ایف کارڈ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف استعمال کرے گی عمران خان صاحب سے ملاقات کی کوشش کے لیے؟ لیکن ساتھ ہی جو اس وقت منظرنامہ ہے پاکستان کی سیاست کا اور بین الاقوامی سیاست کا، اس میں آج بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس تھا اور اس کے ڈکلیریشن پر انڈیا نے دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے دستخط سے انکار کیا کیونکہ اس میں ان کے مطابق پہلگام انسیڈنٹ کا تذکرہ نہیں تھا، جبکہ بلوچستان کا تذکرہ موجود تھا۔ مڈل ایسٹ پر جنگ کے بادل چھٹ چکے، لیکن ابھی بہت سارے معاملات ہیں جو طے ہونا باقی ہیں، اور پاکستان کے سیاسی منظرنامے کی بات کریں تو بہت ہی دلچسپ ڈیولپمنٹس ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی داخلی لڑائی ہے، اور دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان کو جب تک ہمارا بس چلے گا ہم جیل میں رکھیں گے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے اس کے حوالے سے گفتگو کی تھی، ذرا سنیے۔ تو پھر بات یہ ہے کہ پھر اب آپ بتائیں نا کہ ہمارے پاس کیا حل ہے۔ ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ آؤ بیٹھو، آؤ بیٹھ کے پولیٹیکل ایشوز کو ریزالو کرو۔ اگر وہ کہتا ہے کہ نہیں میں تو اسی بات پہ ہوں کہ میں نے آپ کو چھوڑنا نہیں ہے، تو پھر جب تک وہ اس بات کے اوپر ہے تو پھر جب تک ہمارا پھر زور چلے گا وہ اس وقت تک تو ہم اسے پھر نہیں آنے دیں گے نا۔ پھر یہ تو بڑی سیدھی سی بات ہے۔ اور اب اس کو اتفاق کہیں، کوئنسیڈنس کہیں یا کیا کہیں کہ آج وہ جو بس تھا وہ چلتا ہوا نظر آیا حیران کن طور پر۔ ادھر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ جب تک ہمارا زور چلے گا ہم اس کو جیل میں رکھیں گے، اور آج 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ہم نے دیکھا کہ جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں جاوید ارشد نیب کے، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ کل ہی وہ اس کیس میں پروسیکیوٹر مقرر ہوئے ہیں اور ان کو 4 ہفتے کا وقت درکار ہے تاکہ وہ کیس کو پڑھ سکیں اور مکمل تیاری کے ساتھ عدالت میں پیش ہوں۔ یاد رہے کہ 5 جون کو بھی نیب کے وکیل نے اسی طرح سے وقت مانگا تھا۔ تو یہ جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں، کیا یہ حکومت کے کہنے پر کیے جا رہے ہیں؟ کیا نیب جو ہے وہ ابھی بھی حکومت کے کنٹرول میں ہے اور حکومت اس کو اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس کی عام ٹوسٹنگ کے لیے استعمال کر رہی ہے؟ ساتھ ہی ظاہر ہے کہ اس وقت جو ملکی منظرنامہ ہے اس پر گفتگو کریں گے۔ آغاز فیصل چودھری صاحب، یہ بتائیے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے بار بار یہ بات کی جا رہی ہے کہ اگر ہم بجٹ پاس نہ کرتے تو اسمبلی تحلیل ہو جاتی۔ حکومت جاننے کا تو سنا تھا، یہ اسمبلی تحلیل ہو جانے کی شک کہاں ہے کہ اگر بجٹ پاس نہ ہو تو اسمبلی چلی جائے گی؟ نہیں، بنیادی طور پہ اسمبلی تو تحلیل نہیں ہوتی، لیکن یہ ہے کہ اس کا جو کانسٹیٹیوشنل کانسیکوینس یہی ہوتا ہے کہ پھر آپ کو حکومت کو دوبارہ اعتماد کا ووٹ لینا پڑتا ہے، اور اگر بجٹ پاس نہ ہو تو پھر جو حکومت کی تبدیلی جو ہے وہ کافی متوقع ہوتی ہے۔ اصل میں یہ معاملہ شروع دن سے اس لیے ٹھیک ہینڈل نہیں کیا گیا کہ اس کو قانونی طور پہ جو ہمارے رہنما ہیں وہ زیادہ نظر آتے ہیں سوشل میڈیا کے پریشر پہ، اور وہ واضح نہیں کر سکے کہ بھائی اس کا لیگل کانسیکوینس یا کانسٹیٹیوشنل کانسیکوینس جو بھی ہے آپ اس کو لوگوں کے سامنے رکھیں کہ اس کا یہ اثر ہوگا، لہٰذا یہ بجٹ پاس کرنا تو ضروری ہے۔ اور بجٹ اگر پاس کرنا تھا، اور عمران خان صاحب کی بالکل یہ بات، میں آپ کی جو اطلاع ہے ہائی کورٹ نہیں وہ سپریم کورٹ کا کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ جائیں۔ فرسٹ سٹیپ جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ کا تھا، جو انسٹرکشن گروپ میں بیسیکلی پوسٹ کیا گیا۔ وہ اسی طرح سے خان صاحب کی ڈائریکشن سے، لیکن ان میں مطلب کوارٹرلی بجٹ پاس کرتے ہیں، مین وائل آپ اور معاملہ تھا بیسکلی پشاور ہائی کورٹ کا تو جورسڈکشن بنتا نہیں ہے، یہ تو بنتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، اور وہ اس میں فیصلے پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تو سپریم کورٹ، اینی ویز وہ تو کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ میں گزارش یہ کروں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ہینڈل اس طرح سے نہیں ٹھیک ہوا کہ اس کو پہلے دن سے یہ بات کر دینی چاہیے تھی۔ اور آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کے پروگرام پہ بھی بڑی دفعہ کہا ہے کہ بھائی یہ تو نہیں ہو سکتا، اور علیمہ بھی ظاہر ہے کیونکہ وہ لے مین ہیں، ان کو نہیں پتہ قانونی موشگافیوں کا، تو وہ ساتھ میں جو وکیل ہے ان کا کام ہے یہ بتانا کہ جی اس طرح سے معاملہ کس طرح سے ہوگا۔ ظاہر ہے اپنی حکومت ایک ہی صوبے میں حکومت ہے، اور پولیٹیکل کمیٹی جو ہے وہ انہوں نے بنائی ہے انہیں کاموں کے لیے، تو اس میں بھی تو فیصلہ کر لینا کہ یہ چلانا کس نے ہے۔
फैमिली में से चलाना है या पार्टी की जो तंजीम है उसने चलाना है। और उस वजह से जो कमज़ोरी है पार्टी की जो इस वक्त ये सारे मामलात की वजह से, तो इसका जो ब्लंट है या इसका जो असर है वो इमरान खान साहब की ज़ात पे है। वो जेल में हैं, मामलात उससे कंट्रोल नहीं हो रहे। आपको याद है मैंने तो बहुत पहले खान साहब ये कहा था कि आपकी पार्टी कमज़ोर है और आज आप बहुत मजबूत हैं, आप बहुत पॉपुलर हैं, आप बहुत रेलेवेंट हैं, लेकिन आपकी पार्टी उतनी कमज़ोर है। उसकी वजह बुनियादी ये है कि जब फैमिली में से उठ के जो फिंगर पॉइंटिंग शुरू हो जाती है उससे कोई पार्टी मजबूत तो नहीं होती। हाँ, अब ये भी वक्त आ गया है कि खान साहब जो हैं वो एक अथॉरिटी जो है वो या तो दें हलीमा बीबी को, कि हलीमा बीबी के साथ लोग जो हैं वो क्लिक करते हैं, वो बहन है और वो उनको अथॉरिटी दी जाए ताकि वो लीड अच्छा, आज करें। उन्होंने तो फिर हम सब उनके इस पे दिलचस्प तबसरा किया, लेकिन उस पर हम जरा आगे चलकर प्रोग्राम में बात करेंगे, क्योंकि आपकी ये जो गुफ्तगू है ना इसका जवाब एक तरीके से हलीमा खान साहिबा ने आज अडयाला जेल के बाहर जो है वो गुफ्तगू करते हुए दिया। लेकिन इसमें कमरुल इस्लाम साहब, आज हमने देखा कि अडयाला जेल के बाहर जब गुफ्तगू कर रहे थे अली अमीन गंडापुर, तो उन्होंने तो बाकायदा IMF ब्लैकमेल किया। उन्होंने कहा कि आगे भी प्रोग्राम आना है और फिर आप हमारे पास आ जाते हैं अच्छे बच्चों की तरह, हमें लेक्चर देते हैं कि पाकिस्तान के लिए, फिर हम जो है हमारे से तवक्को ना करना, हम ताउन नहीं करेंगे। तो एक तो जाहिर है कि ये गंडापुर साहब का ये IMF वाला कार्ड खेलना ये इन इटसेल्फ एक सवाल है, लेकिन आप ये बताएं कि आखिर ऐसा क्या है कि इमरान खान से आप लोगों ने मुलाकात नहीं होने देनी, वाई? देखिए, IMF का ये जो कार्ड है ये कोई नया नहीं है। इससे पहले भी आप देखें कि IMF को ख़तूत लिखे गए थे और 2 सूबाई वज़राए ख़ज़ाना की तरफ से। और अगर आप इन जुमलों पे भी गौर करें कि आप आ जाते हैं हमारे पास किस लिए, पाकिस्तान के लिए, यानी आप कहते हैं कि ये पाकिस्तान है, तो अब आइंदा हम नहीं करेंगे। ये क्या नहीं करेंगे, यानी जहाँ पे पाकिस्तान का मफाद होगा, पाकिस्तान की बुनियादी मुआशी एक मसला है IMF ज़ाहिर है, तो उस पर नहीं करेंगे। तो ये दोनों जुमलों को अगर मिला के और दोनों चीज़ों को पढ़ें तो इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। जहाँ तक इमरान खान साहब का या मुलाकात का या दीगर चीज़ों का ताल्लुक़ है, वो बातें जो थीं वो पिछले चंद दिनों में, बल्कि हफ्ते में और पिछले चंद दिनों में खुल के सामने आ गई हैं। अगर कोई झगड़ा है तो वो भी घर का है, अगर कोई नॉन कोहिजन है पार्टी की तो वो भी घर की है, अगर कोई बदनीति है तो वो भी घर की है, अगर कोई इनएफिशिएंसी है या इनएबिलिटी है टू टैकल थिंग्स तो वो भी घर की है। और तीसरी चीज़ को अगर आप मिला के देखें कि जो कल का बयान था, आज का तो मुझे नहीं पता कि अभी उन्होंने क्या दी है, तो वो तो ये था कि उन्होंने बड़ा वाज़े तौर पर फ़ौज के कुछ रैंक्स का नाम ले कर कहा था कि जी हम कर्नल से तो बात नहीं करेंगे, कोई जर्नल आए, बल्कि उसमें उन्होंने फील्ड मार्शल का भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। वो अगर कल की अगर आप रिकॉर्डिंग देखें तो इन सारी चीज़ों को अगर मिक्स करके या इनको अलग अलग करके भी देखें तो बातें बड़ी वाज़ेह हैं कि इस वक्त जो है PTI एज ए सियासी जमात और उसकी लीडरशिप जो है वो मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आती है अपने मामलात को डील करने में, और हर तरफ जो है वो डेड एंड की मस्जिद है और इसमें से जो भी निकलेगा वो सबको नज़र आ रहा है। तो इसमें इन सारी चीज़ों में के लोग ये कहते हैं कि ये तो आप लोगों ने ऑर्केस्ट्रेट किया ना, बाकायदा आपने एक्सेस रोक दिया इमरान खान तक। जो झगड़े हैं वो इसी वजह से बने हैं, प्रेशर ग्रुप्स पार्टी के अंदर, हर पार्टी में ग्रुप्स तो होते हैं, लेकिन वो फिर झगड़ों ने जो है वो बाकायदा पब्लिक में आगे सिर्फ इस वजह से कि अगर इमरान खान तक एक्सेस होता तो वो ख़त्म कर सकते थे। तो ये तो सब आपका किया धरा है। जी बिल्कुल, आप देखें कि जब एक्सेस थी तो फिर क्या हो रहा था, जब एक्सेस थी तो तब भी रोज़ जो हैं वो ओहदे तब्दील हो रहे थे, असाइनमेंट्स तब्दील हो रही थी, कभी सूबाई सदर को जो है वो तब्दील कर दिया जाता है, कभी जो है वो हुकूमत का जो सूबाई सरबराह है उसको एक्सेस हुकूमत की तरफ से होने के बावजूद जो है वो पार्टी की आला क़यादत की तरफ से नहीं होती। तो किसी भी शोबे में आप देख लें तो आपको उसका खुरा जो है वो जमात के अंदर नज़र आएगा। वो ऑर्केस्ट्रेट करना तो खैर हमारा हक भी है ना कि जो चीज़ है उसको फिर सियासी तौर पे लोग जब वो टेलीविज़न पे आके या मीडिया पे उसका एक वर्जन बयान करेंगे तो दूसरा वर्जन तो बयान करना पड़ेगा। लिहाजा इन सारी सूरत हाल में राना सनाउल्लाह साहब का बयान भी इररेलेवेंट हो जाता है कि जब एक तरफ तो कानूनी
لڑائی ہے, قانونی جنگ میں ظاہر ہے کہ جو پروسیکیوٹر ہوتا ہے اس نے بھی تیاری کرنی ہے, ان چیزوں کو آپ جو بھی مانی پہنائیں, لیکن بہرحال وہ جب کہتے ہیں کہ جب تک ہمارا بس چلے گا, جب تک ہمارا بس چلے گا ہم اس کو رکھیں گے. جی بالکل ایسے ہی. ساتھ اس کے کوئنسائڈ کر جاتا ہے کہ نیب کے پروسیکیوٹر ٹائم پہ ٹائم مانگتے ہیں, کبھی پروسیکیوٹر تبدیل ہو جاتا ہے. تو کیا یہ, میں تو نہیں کہہ رہا کہ یہ جڑی ہوئی چیزیں, لیکن ہو تو اکٹھی رہی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہر وہ حربہ استعمال کرنا ہے جو کیا جا سکتا ہے, اور شاید یہ بھی آپ ہی کا حربہ ہے جو نیب پروسیکیوٹر کر رہے ہیں. دیکھیں یہ تو اب اتفاق ہے نا کہ اگر سڑک پہ چند حادثے جو ہیں وہ اس ٹائم پہ ہو رہے ہیں, جس دن دھوپ زیادہ چمک رہی ہے, تو اس کا الزام آپ سورج کو تو نہیں دے سکیں گے. پروسیکیوٹرز ہمیشہ سے ٹائم مانگتے ہیں, نہ صرف پروسیکیوشن سائڈ سے بلکہ بہت سے آپ کو اس قسم کی مثالیں جو ہیں وہ, چاہے وہ جو اپنا فنڈنگ کیس تھا اس میں دیکھ لیں تو اس میں صفائی کی طرف سے بھی یہ والی چیزیں جو, اور یہ لیگل ٹیکٹکس ہیں, یہ لیگل چیزیں جو ہیں اپنے آپ کو بہتر تیار کرنے کے لیے دونوں اطراف سے ہوتی ہیں, لہٰذا اس کو کسی ایک مخصوص طرف سے یا کسی سیاسی سائٹ سے لنک کرنا مناسب نہیں. اچھا ویسے یہ ٹائم مل جانا, یہ نہیں اگر حامد خان صاحب ٹائم مانگ رہے ہوں کہ ہمیں 5 جولائی تک یا 5 اگست تک ٹائم دے دیں کیونکہ میں چھٹیوں پر ہوں, تو وہ بھی مل جانا چاہیے مخصوص نشستوں کے کیس میں. بالکل مل جانا چاہیے, لیکن ہر کیس کے میں نے یہی کہا کہ اگر آپ ان کیسوں کو نتھار کر اور کسی طرف بھی آپ شو کرنا چاہیں گے, ابھی مجھے کہیں گے تو میں کوئی 10 مثالوں سے یہ ثابت کر دوں گا کہ جہاں پر صفائی کے وکلاء نے وقت مانگا اور ان کو ملا بھی, اور دوسری طرف پروسیکیوشن بھی ظاہر ہے اگر پروسیکیوٹر چینج ہوا ہے, اگر تو جب تبدیل نہیں ہوا اور اسی پروسیکیوٹر نے یہ بات کی ہے تو پھر تو بات شاید قابل اعتراض ہو بھی کہ اس سے پہلے اس نے 4 ہفتوں میں تیاری کیوں نہیں کی. لیکن اگر پروسیکیوٹر اور نیب کا ایز اے پروسیکیوٹنگ ایجنسی, جب نیب نے اگر کوئی کیس بنایا یا اینی فار دیٹ میٹر ویدر اٹ بی FIA یا کوئی بھی پروسیکیوٹنگ ایجنسی, اس کی یہ پروفیشنل ذمہ داری بھی ہے کہ وہ جو کیس بنائے اس کو عدالت میں ثابت بھی کرے, اور اس کے لیے بہتر سے بہتر پروسیکیوٹرز کا یا وکلاء کا تقرر کرے. اور پھر وکلاء کا بھی یہ جائز حق ہے, اور بہت سے کیسز ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں کوٹ کیے جا سکتے ہیں جہاں پر دونوں اطراف کے وکلاء اپنے اپنے موقف کو بہتر بنانے کے لیے اور اس کی بہتر تیاری کے لیے وقت مانگتے ہیں. اس پہ تو ہم فیصل چودھری صاحب سے پوچھ لیں گے. حماد حسن صاحب یہ بتائیں کہ واضح انسٹرکشنز آتی عمران خان کی طرف سے کہ اگر میرے سے ملاقات نہیں کروائی جاتی تو آپ نے بجٹ پاس نہیں کرنا. وہ IK انسٹرکشنز گروپ جو ہے وہ ایک واٹس ایپ گروپ ہے, اس میں پوسٹ ہوتی ہیں, اس میں کہا جاتا ہے کہ اگر ملاقات نہیں کرائی جاتی تو آپ نے پشاور ہائی کورٹ رجوع کرنا ہے, آپ نے قرارداد اسمبلی میں پاس کرنی ہے. ایسا کچھ نہیں ہوتا, بجٹ پاس ہو جاتا ہے. اب ظاہر ہے کہ انہوں نے کیا, اس پہ جو یہ سوال ہے کہ عمران خان کو مائنس کر دیا گیا ہے, اس پہ اب 2 قسم کی رائے موجود ہے. وہ گنڈا پور صاحب اور باقی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا, عمران خان کو تو کوئی مائنس نہیں کر سکتا. میں آپ کو ذرا پہلے سنوا دیتا ہوں, یہ سنوائیں جی گنڈا پور صاحب نے اس حوالے سے کیا کہا. میرے پہ ایک ہی پریشر ہے, میرا ایک ہی لیڈر ہے, وہ عمران خان ہے. میں نے سازش کے حوالے سے جو بجٹ کی مائنس کے حوالے سے جو بیان دیا ہے, میرا بیان صرف وہی ہوتا ہے اور میں اس پہ اسٹینڈ کرتا ہوں. میں دے چکا ہوں, بار بار میں ایک بات کو ریپیٹ کرنے کا عادی نہیں. تو حماد حسن صاحب, عمران خان کو مائنس کیے ہیں ان کی پارٹی نے. اس نقی صاحب میں کیسے مان لوں کہ مائنس نہیں کیا. میرا اپنا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے اور وہاں کے معاملات کو تھوڑا بہت جانتا بھی ہوں. عمران خان نے 3 رکنی اینٹی کرپشن کمیٹی بنائی, اس میں جنید اکبر کو شامل کیا تھا. دوسرے دن عمران خان کے واحد شامل کیے گئے جنید اکبر کو اسی گنڈا پور نے کمیٹی سے نکال دیا. اس میں سابق گورنر اور اپنے قریبی دوست شاہ فرمان کو شامل کیا. عمران خان نے شکیل خان جو CNW کے منسٹر تھے اور ملکنڈ سے MPA بھی ہیں, اسی حلقے سے ہیں جو جس حلقے کے نیچے جو جنید اکبر کا اوپر حلقہ ہے قومی کا, وہاں سے صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں. CNW کے منسٹر تھے, عمران خان کے بہت لائلسٹ ہیں. عمران خان نے ان کو بلایا اڈیالہ جیل میں اور کہا کہ جا کر یہ پریس کانفرنس کریں. جب وہ وہاں گیا پشاور تو اس کے ساتھ بیرسٹر سیف کو بٹھایا گنڈا پور نے, اور وہ پریس کانفرنس نہ کروائی جو عمران خان نے کہا تھا, اور دوسرے دن اسے اپنے کابینے سے بھی نکال دیا. عمران خان کے کہنے پر اس نے پریس کانفرنس کی تھی اور اس نے کابینہ سے نکال دیا. نمبر 2, عاطف خان عمران خان کے انتہائی قریبی ہیں, بہت پرانے ساتھی ہیں. عاطف خان اس کے خلاف ہے گنڈا پور کے, اس کو اینٹی کرپشن کمیٹی سے 2 نوٹسز جاری ہوئے.
करप्शन केसेस जो हो रहे हैं वो पूरी दुनिया के सामने, इमरान खान तो नहीं कर रहा है ये करप्शन तो वो लोग कर रहे हैं जो गंडापुर के इर्द गिर्द हैं, यानी लेकिन इल्ज़ाम किस पर लगता है? इल्ज़ाम इमरान खान पर ही लगेगा कि उनका पार्टी को हेड वो कर रहे हैं, पार्टी के चेयरमैन वो हैं। ठीक है, बैरिस्टर गौहर है, लेकिन ज़ाहिर है पार्टी के लीडर तो इमरान खान है। अब अगर बजट के हवाले से इमरान खान ने कहा है कि मेरी मर्ज़ी के बग़ैर और 5 रुकनी कमेटी बना दी कि ये मुझसे पूछे बग़ैर आपने बजट पास नहीं करवाना है, मैंने तो उससे बहुत पहले कहा था कि बजट इमरान खान से पूछे बग़ैर पास करवाएंगे, इमरान खान से मुलाकात भी नहीं होगी, कटौती की तहरीकें भी नहीं आएंगी, असम्बली भी नहीं टूटेगी। मेरे ट्वीट रिकॉर्ड पर है, मैंने पहले से कहा था, इसलिए कहा था कि तमाम मामलात मेरी नज़र के सामने से गुजरे। 2 साल से मैं इस बीट को कवर कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि क्या क्या हो रहा है। देखिए, रोज़ रोज़ वो एक जज्बाती फ़ज़ा बना लेते हैं, गंडापुर साहब और पीटीआई के वर्करों के जज्बात से खेलते हैं, फिर जाकर इमरान खान को कभी कहते हैं कि 2 घोड़े पाल रखे हैं, डेरा इस्माइल खान में खुसूसी घोड़े हैं, तुर्की से मंगवाए हैं, ये किया है वो किया है, और इमरान खान उससे बहल जाते हैं। मैं आप बहल जाते हैं, बहल जाते हैं, बिल्कुल बहल जाते हैं। क्या कहते हैं कि किसके लिए हैं ये घोड़े? यानी ये सामने नहीं है, जुनैद अकबर को इमरान खान ने सूबे का सदर बनाया ना पीटीआई का। जुनैद अकबर ने सिर्फ एक जलसा किया सवाबी में, वो जलसा नाकाम हो गया था। फिर आपको जुनैद अकबर कहीं दिखाई दिया? पूरे सूबे में आपको जुनैद अकबर दिखाई दे रहा है? जुनैद अकबर ने एक भी एहतजाज मुनज़्ज़म किया? जुनैद अकबर अपने हल्के में नालियाँ तक नहीं बनवा सकता, रोड तक नहीं बनवा सकता। ये है उसकी पोजीशन जो बरसर इक़्तिदार जमात के सूबाई सदर हैं। तो देखें, एमएनए नालियां थोड़ी बनवाते हैं, एमएनए के काम तो होते हैं ना, लोग तो उससे एक्सपेक्ट करते हैं। देखें, पॉलिसी बनाते हैं, देखिए लेजिस्लेशन करते हैं, कानून साजी करते हैं, आइन साजी करते हैं, आप उनसे नालियां बनवा रहे हैं। कानून साजी की तरफ तो खैर वो जा नहीं रहे, वो तो कहते हैं कि हमने पिंडी से बात करनी है, तो पिंडी में तो कानून साजी नहीं होती, कानून साजी पार्लियामेंट के अंदर होती है, और पार्लियामेंट की तरफ वो जा नहीं रहे। सियासी क़यादतों को वो चोर डाकू बोलते हैं, कहते हैं कि बात नहीं करनी है। तो फिर वहाँ पे क्या कह रहे हैं फैसल चौधरी साहब? जी मैंने कहा अमल दरामद वहां से ही होता है। समझ गए ना, दैट कॉल्स फॉर अ ब्रेक। फैसल चौधरी साहब साथ रहे मेरे, ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे कि क्या ये वाइबल भी है, ये मुमकिन भी है कि पाकिस्तान में किसी सियासतदान को माइनस कर दिया जाए। ऐसी माजी में भी बहुत अटैम्प्ट्स हुई हैं, क्या अब ये अटैम्प्ट कामयाब होगी? बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फैसल चौधरी साहब, बहुत कोशिशें माजी में भी हुई, बहुत सारे सियासतदानों को माइनस करने की ये बातें चलती रही। अब इमरान खान के हवाले से ये बात चल रही है, लेकिन इस पर तबसरे से पहले कि क्या ये मुमकिन भी है, आपने जो लास्ट सेगमेंट में बात की कि बहनें या फैमिली के लोग जब आकर इंटरवीन करते हैं तो उससे कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है। अलीमा खान साहिबा ने उसके ऊपर एक जवाब दिया, वो ज़रा सुन लें। इमरान खान हमारा भाई है। अगर इमरान खान ये कोई यहाँ कोई उनकी बीवियां तो नहीं है ना, हम फैमिली और पार्टी हम इमरान खान की जब बात होगी हम इमरान खान के लिए खड़े होंगे। पार्टी को बल्कि हमारे से पूछ लेना चाहिए जब मुलाकात होती है कि इमरान खान ने क्या कहा। हम हमेशा इनसे राब्ता भी रखते हैं कि जी आप के जो उनके अहकामात होते हैं वो भी हम बता देते हैं। अगर ये इंटरफियरेंस है कि अगर हम चेक करें इमरान खान के अहकामात फॉलो हुए हैं कि नहीं हुए, और फिर जाके ताकि इमरान खान को वापस रिपोर्ट करें, अगर ये इनका ख्याल है इंटरफियरेंस है, ये असल में इमरान खान के लिए हम खड़े हैं। हम पार्टी को अपने आप को खुद संभाल लेना चाहिए, हम तो इमरान खान के लिए खड़े हैं। जी फैसल चौधरी साहब वो कह रहे हैं हम तो इमरान खान के लिए खड़े हैं, हम मदाखलत तो नहीं कर रहे पार्टी में। नहीं देखिए, बुनियादी तौर पे ईसा ये कंफ्यूजन की बात मैंने नहीं की है। मैंने ये कहा है कि जब आप सियासी बयान देंगे ना तो फिर पार्टी कमजोर होती है। देखिए ना, पार्टी की हायरार्की है, या तो इमरान खान साहब से फिर ये क्लैरिटी लेनी पड़ेगी जो ज़िम्मेदारान हैं और अलीमा बीबी को क़यादत सौंप देते हैं, तो क्योंकि हुक्म तो इमरान खान साहब का चलना है, डायरेक्शन तो उनकी आनी है। वो कहेंगे तो ठीक है, बिस्मिल्लाह, वो फिर अलीमा बीबी जैसे कहेंगे। इस वक्त जो लोग हैं चलाना तो उन्होंने। अब देखें ना,
जनरल सेक्रेटरी कल कुछ और बयान देते हैं, आज कुछ और बयान देते हैं। वकास अकरम शेख साहब ने किसी प्रोग्राम में आके कहा है कि वो उस कमेटी में रहते थे, बल्कि जो प्रेस रिलीज इशू हुई है वो भी उन्होंने लिखवाई है। तो ऐसी चीज़ें जो इतना कंफ्यूज जो चल रहा है पार्टी के मामला, उससे तो फिर नुकसान होता है ना हमारा। बार बार ये जो हम फिंगर पॉइंट कर रहे हैं कि आप पार्टी कमजोर, देखें पार्टी कमजोर बिल्कुल नहीं है, ना इमरान खान माइनस हो सकते हैं। अल्लाह माइनस किसी को ना करे तो कोई भी माइनस नहीं हो सकता। इमरान खान साहब की ज़ात के इर्द गिर्द घूमती है पार्टी, और पीटीआई इमरान खान साहब का नाम है। बाकी हम जैसे बेशुमार आते हैं चले जाएंगे, उनको मैटर नहीं करते। नहीं, लेकिन इसी तरह से इमरान खान साहब के अलावा मैं इस बात से तो कोई एग्री family भी करता हूँ matter कि पीटीआई इज इमरान खान इज पीटीआई, बट फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि वो कहते हैं कि ये 4 लोग हैं, जब ये कोई इंस्ट्रक्शन लेकर आए तो उसको क्रेडिबल तस्वुर किया जाए। उसमें बैरिस्टर गौहर है, उसमें सलमान अकरम राजा हैं, उसमें अली एजाज भुट्टर है, और उसमें नईम हैदर पंजोता है। जो खान साहब ने 22 मई को इंस्ट्रक्शन दी बजट के नहीं, हवाले से। आखिरी दो नाम तो आपने जबरदस्ती शामिल किए हुए हैं, उनका कोई ना अब ये ताल्लुक है 4 ही ना है कोई ना, बात वो है। आई के इंस्ट्रक्शन ये बिल्कुल ग्रुप में इंस्ट्रक्शंस पोस्ट तो वही करते हैं। अब वो और 4 नहीं आए के इंस्ट्रक्शंस में, अब आपके दोस्त हैं तो हमें धक्के ना वाड़ी जाओ, कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है। हाँ, वो सलमान राजा गौहर और जो दूसरे हैं वो उनकी बात क्रेडिबल चौधरी का है, नाम डाल बाकी हम अच्छा अब छोड़िए इस बात नहीं, को। ये issue ये है कि बताएं, इमरान जब वो खान साहब की इंस्ट्रक्शन जो आ बात जाती है वो उस पे अमल बहुत दरामद ताकतवर नहीं है। होता, तो यही तो माइनस होता है। ओ भाई नहीं, इंस्ट्रक्शंस पे देखे ना, इंस्ट्रक्शन की बात ये होती है कि खान साहब को बताना भी पड़ता है ना कि सर उसका ये मामला होगा, तो उसके मुताबिक बात होती है। अब इंस्ट्रक्शन जो है अंदर जाके जो मर्जी जिस तरह से जो बात सुने वो आके अपनी मर्जी कर दे, इस तरह से थोड़ी होता है। जब ये मुलाकातें होती हैं उसमें गौर भी शामिल होते हैं, मैं इसमें सलमान राजा भी शामिल होते हैं, वो वहाँ पे मौजूद नहीं होते। तो फिर अगर इंस्ट्रक्शन उन्होंने देनी है तो फिर मीडिया से गुफ्तगू फैमिली के करने का क्या मकसद है? देखे ना, ये बातें दो फिर डायकॉटमी है ना। इसका ये मतलब है कि जो 2 शख्सियात आपने नाम लिया है वो क्या ट्विस्ट कर रही हैं हिदायत को। ये तो देखे ना, अगर वो अली अमीन कह रहे हैं कि हमारी तरफ ये हिदायत नहीं पहुंची तो फिर ये किसकी जिम्मेदारी है? जो हिदायत पहुंचाने वाले हैं। इसका मतलब है डंडी मारी जा रही है वहां पे। तो डंडी क्यों मारी जा रही है? ये तो डंडी जो है वो अगर मना मारी जाती तो अलीमा भी क्यों कहती है कि जी ट्विस्ट होता है पैगाम, तो वो खुद बात करती हैं। ये तो अलीमा बीबी ने एक दफा नहीं बेशुमार दफा कहा है, जो अंदर जाते हैं वो ट्विस्ट करते हैं। तो फिर ये बातें, ये इंटरनल मामलात हैं, इनको तो पब्लिकली होने नहीं चाहिए। अब मसला ये है कि ये सारी कंफ्यूजन का ब्लंट कौन झेल रहा है? इमरान खान। नुकसान किसको है? इमरान खान को। जेल में कौन है? इमरान खान है। पार्टी का लायमल कोई नहीं है, उसका नुकसान किसको है? इमरान खान को। ये टर्किश घोड़े जो लोग अभी शामिल कर रहे हैं जबरदस्ती, इमाद हसन भाई जैसे, अब ये पता नहीं कहाँ से आ गए हैं। कल कोई अपना कोई और काम कर देंगे, ठीक है, कल किसी और को कह देंगे जी, और इमरान खान बहल जाते हैं। इमरान खान को क्या मतलब? इमरान खान नर्सरी क्लास का बच्चा है यार, क्या मतलब बातें करते हैं? वो एक तरीकेकार है। आप ने ये कहा जी कि आप एक्सेस नहीं होने देते। ओ राना सनाउल्लाह और मेरे भाई जो है राजा साहब, इन दोनों के पे स्केल से ऊपर का मामला। ये तो खुद सुबह 7 बजे दरवाजे खुलते हैं ना, इनका फरिश्तों को नहीं पता लगता। जेल के दरवाजे हो जाती है। आपने कहा कि पिंडी से इसलिए किया है कि ये माइनस करने से क्या कोई फायदा भी होता है? क्या सारी पिंडी वालों से बात करती है। अगर हम कहते हैं कि पिंडी वालों से, एक सियासतदान है, वो एक सियासी जमात का सरबराह है, उसको माइनस कर देने से। राज साहब ये बताइए, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं थोड़ी घोड़ों पे कोई जवाब। देखिए, घोड़ों के हवाले से वो फैसल भाई ने कहते हैं, लेकिन पहले क्या क्या ड्रामे नहीं हुए ना। घोड़ों का ड्रामा अगर नहीं मान रहे हैं तो चलो कुछ दिनों तक मान लेंगे इसको भी। देखिए, माइनस नहीं हो सकता, ये एक माइनस हो जाता है ना? नहीं होता। कभी कब हुआ है ऐसा? क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो माइनस हो गए थे, फांसी चढ़ गए लेकिन माइनस हो गए थे। उसके बाद 3-4 मरतबा इक़्तिदार में उनकी जमात नहीं आई। बेनज़ीर भुट्टो वापस नहीं आई पाकिस्तान।
कारकुन वोट के लिए नहीं निकले। पीपल्स पार्टी की मकबूलियत 10 लाख माइनस किसी 10 लाख लोगों ने बेनज़ीर भुट्टो का पंजाब में मियां साहब जो देखिए इस मुज्तबा शुजाउर रहमान को नहीं चाहते थे कि वो स्पीकर पंजाब असेंबली बने, देखिए चाहते थे, नहीं बने। क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ चाहते थे कि जो नकवी साहब हैं वो वज़ीर दाखिला हों? नहीं चाहते थे, लेकिन नवाज वो बन गए। क्या मियां साहब चाहते थे कि मोहम्मद औरंगजेब साहब वज़ीर ख़जाना हो? मैं आप सवाल पूछ रहा हूँ, और तरफ चले गए। सवाल पूछ रहा हूँ। माइनस इसी को कहते हैं ना। राजा साहब से पूछ लेते हैं। राजा साहब, क्या इसी को माइनस नहीं कहते कि पार्टी का सरबराह? न नवाज शरीफ माइनस हुए थे, न इमरान खान माइनस हो सकते हैं। ये पॉपुलर क़यादतें माइनस। वो आप अवामी पजीराई की बात कर रहे हैं ना। अवामी पजीराई अपनी जगह मौजूद। पार्टी में फैसला, जी राजा साहब आप बता दीजिए, क्या मियां साहब के ही ये फैसले थे जितने भी तमाम लोग इस वक्त? वो कंप्रोमाइज कर जाते हैं सियासी क़यादतें, अवाम तो नहीं करते। अवाम तो माइनस किसको कहते हैं? देखिए, माइनस को हम मिक्स कर रहे हैं इस वक्त ना, कि माइनस दो इकसाम की होती हैं, जिनकी मिसालें अभी दी गई, आपने भी दी और मेरे भाई ने भी। लेकिन मसला ये है कि ये माइनस कहीं दूसरी तरफ से हो रहा है। ये माइनस तो पार्टी के अंदर से हो रहा है, और जो अलीमा खान साहिबा ने भी कहा, उन्होंने कुछ ही ऐसी माइनस दूसरी तरफ से हो रहा है, ये पार्टी के अंदर से हो रहा है ना जी। कि देखें, अगर गंडापुर साहब नहीं कर रहे और नहीं, आप नून लीग का जवाब दीजिए। नहीं, मैं पहले तो माइनस को एक्सप्लेन करूं ना, जिस वजह से माइनस। तो ये माइनस जो है, ये वो वाला माइनस। आजकल सारी नून लीग अपनी पार्टी को छोड़ के हमारी पार्टी पे एक्सपर्ट है। जी, माइनस का सवाल ही यहाँ से उठा, जो स्लॉट आई वो वहीं पे आई, आपने माइनस उसी पे बात की। चौधरी साहब, आप तो बहुत सारी पार्टियों के पहले उस पे कर देना। वो आपकी पार्टी के एक्सपर्ट बन गए तो कौन सी क्या नहीं हमाद साहब, वो मैं भी अभी आप ये दोनों आप भाई बात कर ले, फिर मैं आप दोनों की बातों का जवाब देता हूँ। तो जहाँ तक पहले तो ये माइनस जो है, ये इसका इस वक्त जितना सवाल है वो जमात के अंदर से है। अभी फैसल भाई ने भी जिस तरह बात की कि वो जो ग्रुप बना हुआ है उसमें 2 बंदे तो शायद उसमें प्लस हुए हैं, तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई माइनस भी हुआ है। फिर अगर अलीमा खान साहिबा ने कहा तो वो भी माइनस उनका यही था कि ये MPAs इस्तीफ़ा क्यों नहीं दे देते अगर वो खान साहब की या पार्टी की हिदायत पे अमल नहीं करते। एक बात। दूसरी बात जो आपने सवाल किया नून, मुस्लिम लीग नून के मुतल्लिक, वो अगर फ़र्ज़ किया कोई स्पीकर के बारे में कोई डिस्कशन हुई भी थी सपोज़, तो उसके बाद वो वहाँ पर ही मियां नवाज शरीफ साहब की बेटी जो है वो वहीं पर उसी पंजाब में जो है वो वज़ीर आला भी हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव भी हैं, और ऑब्वियसली स्पीकर साहब भी उसी जमात के जो हैं वो मेंबर सूबाई असम्बली थे और फिर स्पीकर बने। तो इसलिए जमातों में इस किस्म की डिस्कशंस होना, बसा औकात किसी लीडर की पार्टी के कायद किसी के बारे में। नवाज शरीफ PMLN इज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, वो आपकी जमात के लीडर हैं, उन्हीं के नाम पे आपके जो लोग हैं, जो वोटर सपोर्टर है, वो उनके नाम पे वोट देते। बिल्कुल ऐसा ही होता है। वो आपके नाम पर, यू आर नॉट द पोस्टर बॉय। कौन वोट देता है? जो भी लोग इनकी जमात को फॉलो करते हैं, जो भी इनकी जमात को कौन वोट देता है? जी चले फैसल भाई, जो भी देता है, अभी जवाब इसका दे दूं, फिर आप बताइए। इलेक्शन कमीशन की वोटें सारी, चले अवाम की वोटें तो नहीं है रहा। चले वो आप इलेक्शन कमीशन में माइनस करना किसको कहते हैं? सर जनाब इजाजत देंगे। जी माइनस होता है जिस तरह से मियां नवाज शरीफ को नून लीग ने माइनस किया हुआ है, वहां पे सुकने डाला हुआ है उनको रेमंड में, तो ना यहाँ पर अवाम जिनको वोट दे देते हैं वो फिर जेल चला जाता है, इसलिए अब वोट से गुरेज कर रहे हैं। यहाँ पे अभी जब यहाँ पे जो साहब आपका इंटरनेट जो है आपका साथ नहीं दे रहा, पता नहीं इंटरनेट साथ नहीं दे रहा या आपका इंटरनेट आपका साथ। मुझे ब्रेक पे फैसल चौधरी साहब, आई नो कि आपके पास कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐड करने के लिए। ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फैसल चौधरी साहब, ब्रेक से पहले आपका इंटरनेट गायब हो गया, आप हमें बता रहे थे कि माइनस किसको कहते हैं? किसको कहते हैं जी माइनस? सर मैंने अर्ज किया कि माइनस वो होता है जिस तरह से मियां नवाज शरीफ साहब माइनस किए हुए नून लीग ने, यानी रायबंड में उनको चुकने डाला हुआ है, ना उनसे कोई मिलता है, ना उनसे कोई पूछता है,
نہ उनसे कोई बात पूछता, और आखिर में कहते हैं जंग डिजाइन बाबा जी ने की थी. तो ये होती है माइनस होना. इमरान खान के बगैर तो पीटीआई का जो है वो एक सुबह शाम भी नहीं जो है वो नहीं होती. तो माइनस जो है, और आपने इनसे पूछा कि वोट आपको किसने दिए. भाई वोट इन्होंने लिए कब? ये वोट लेके बैठे होते तो ये इस तरह से मामला करते. अभी हमाद भाई ने एतराज किया कि आप पिंडी वालों की बात करते हो, तो भाई साहब ट्रंप से लेके सारी तुर्की तक आपके पिंडी वाले जो हैं वो जाके बातें कर रहे हैं. इस्लामाबाद वाले को तो बुलाया किसी ने नहीं. तो हम अगर कह देते कि पिंडी आल मशहूर पंदे बोझ की झूठ, तो आप हमें उस पर नाराज होते. गुजारिश ये है कि हम उनसे बात करें जहाँ पे अमन दरामद होना है. और जो मीटिंग्स का आपने पूछा, मैंने पहले भी कहा, शायद दोबारा कह देता हूँ कि ये राजा साहब और सनाउल्लाह साहब के पे स्केल से ऊपर की बात है. तो इमरान खान के बगैर तो इस मुल्क की सियासत नहीं होती, आपका प्रोग्राम मुकम्मल नहीं होता, इस मुल्क की डिस्कशन मुकम्मल नहीं होती. तो माइनस कहाँ हो सकते हैं? इमरान खान माइनस नहीं हो सकते. हाँ, ये जरूर है कि पार्टी में वो मामलात को उस तरह से नहीं हैंडल किया जा सका जिस तरह से होना चाहिए. और उसकी वजह कंफ्यूजन की बुनियादी ये है कि इनकी जो तंजीमी मामलात हैं वो थोड़े प्रॉब्लमेटिक हैं. बाकी पीटीआई पार्टी भी बहुत रेलेवेंट पार्टी है. ऐसा जितने वोट हमने 8 फरवरी को लिए, इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि जुडिशरी ने हमारे ऊपर सॉल्ट कर दिया काजी फायदा की मौजूदगी में, इलेक्शन कमीशन हमारे खिलाफ था, इंतजामिया हमारे खिलाफ थी, पुलिस हमारे खिलाफ थी, हमारे बंदों को उठाया, प्रपोजल सेकेंडर उम्मीदवार तक उठा लिए. इसके बावजूद इतना बड़ा रिजल्ट दिया. आज भी पीटीआई इतनी रेलेवेंट है कि हम पिछले 50 मिनट से पीटीआई को डिस्कस कर रहे हैं. तो ये पीटीआई कभी माइनस नहीं हो सकती, इमरान खान नहीं माइनस हो सकते, क्योंकि पीटीआई इज इमरान खान इज पीटीआई. सही. राज साहब वो कह रहे हैं कि पीटीआई ने इमरान खान को माइनस नहीं किया, माइनस तो पीएमएलएन ने किया मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को. ये बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल माइनस नहीं किया. वाज़ेह हिदायत के बावजूद जो है वो बजट पास हो गया. और फिर जब माइनस का लफ्ज़ जो है वो बानी पीटीआई की बहन ने, नोबडी एल्स, उन्होंने जब इस्तेमाल किया तो उसके बाद वो जो बजट पास कराने वाले थे वो भागते हुए सुप्रीम कोर्ट पहुंच के. तो ये जो वो आंसू दिखाने के, और चूँकि जिस तरह स्पीकिंग टू द गैलरीज होता है, ये जहाँ जहाँ असम्बली से लेकर जहाँ जहाँ गुफ्तगू होती है वो पैगाम तो वहाँ पे ही पहुँचा रहे होते हैं. और दूसरा ये है कि वो अभी फैसल साहब ने बड़ी खूबसूरती से एक तीर से दो शिकार किए कि एक तरफ तो उन्होंने माइनस के नाम पे जो है वो चलो हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया. मियाँ नवाज़ शरीफ साहब तो चलें अपनी आरा का इजहार करते भी हैं, लेकिन मुशावरत के बाद जो फैसला होता है उस पर जो है उन्होंने एतराज़ नहीं किया. लेकिन आपके बानी तो जेल से बैठ कर और चीख कर कह रहे हैं कि मैं कुछ और कहता हूँ, बाहर कुछ और हो जाता है. अब वो चाहे कम्युनिकेशन का गैप है, चाहे आगे अमल दरामद करने वालों की बदनीति या मासूमियत है, लेकिन कुछ भी है तो ये जो फैसल साहब भी कह रहे हैं, कल चोई साहब फवाद साहब को भी मैं सुन रहा था, वो भी इसी किस्म की गुफ्तगू कर रहे थे. तो बुनियादी तौर पर तो वो माइनस तो वहीं पे हुए हैं. और मैंने जैसे पहले कहा कि जमात की अपनी तरफ से माइनस हुए हैं, अभी किसी दूसरे की तरफ से माइनस होने की नौबत नहीं आई. जब वो नौबत ख़त्म होगी तो फिर चलो बकौल राना सनाउल्लाह के या बकौल मुस्लिम लीग नून के वो माइनस करने की कोशिश करेंगे. अभी तो ये जो वैक्यूम है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के लीडर दरअसल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, और फैसलों पे बहुत सारे लोग आपके अंदर से कह देते हैं अच्छा नहीं, इससे मियां साहब एग्री नहीं करते, ये मियां साहब का फ़ैसला नहीं है, ये फ़लाँ कर रहा है फ़ैसले. और जिस तरह खान साहब के वक्त में 42 महीने जो चीज़ें होती रही, बाद में उन्होंने कहा वो भी हमारा फ़ैसला नहीं था, वो भी हमारा नहीं था. आज जो है वो दूसरी बड़ी सियासी जमात है पीटीआई, उसमें माइनस की बातें चल रही हैं. तीसरी बड़ी सियासी जमात समझ लें, ये 3 बड़ी सियासी जमातें हैं. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कन्फर्म ही नहीं है कि उनके लीडर जो हैं वो आसिफ अली जरदारी हैं या बिलावल भुट्टो जरदारी. तो ये जो पॉलिटिकल हेड्स का लीडरशिप का माइनस हो जाना है ओरिजिनल डिसीजन मेकिंग से, इससे आपको नहीं लगता कि जमहूरियत की कोई सर्विस नहीं हो रही? मेरा तो ख्याल ये है जी कि ये जमहूरियत की ट्रू स्पिरिट है कि अक्सर औकात हमारे चूँकि रवायत ये बन गई थी कि जो पार्टी हेड है वही चीफ एग्जेक्टिव या लीडर ऑफ द अपोजिशन या लीडर ऑफ द हाउस वही होता था. तो इसलिए हम इस चीज़ को हज़म करने में थोड़ी सी जो है वो हिचकिचाहट का मुजाहरा कर रहे हैं.
ورنہ جو پارٹی لیڈرز ہوتے ہیں وہ حکومتی بہت سے فیصلوں میں پالیسی کی حد تک تو شریک ہوتے ہیں. آپ کہیں جی فلاں سیکرٹری کی جو اپوائنٹمنٹ ہوئی وہ تو میاں صاحب سے تو نہیں پوچھا گیا تھا, فلاں ضلع کا ڈپٹی کمشنر جو تھا وہ تو وہاں سے نہیں پوچھا گیا تھا, لہٰذا وہ مائنس ہو گئے. بجٹ کی کمپیریزن, بجٹ کا پاس ہو جانا پارٹی سربراہ کی مرضی کے بغیر وہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے. لیکن اگر کسی کی کوئی اپوائنٹمنٹ ہو جانا یا کسی کا محکمہ داخلہ اپنے پاس اور خزانہ اپنے پاس نہ ہونے پر بھی حکومت بنا لینا, یہ بھی تو کیا یہ ڈپٹی کمشنر صاحب اسے کوئی نہیں, تو یہ کوئی ایسی نئی چیز نہیں ہے. صاحبزادہ یعقوب خان صاحب بھی جو ہیں وہ وزیر داخلہ وزیر خارجہ رہے تھے, اور ان کے دور میں یہ جو ابھی فیصل صاحب بات کر رہے ہیں, ان کے دور میں جب ان کے اپنے اسد عمر صاحب کو ہٹایا گیا تھا تو وہ وزیر خارجہ کیا پی ٹی آئی کے جو منشور بنا تھا تو اس کا حصہ تھے, یا پی ٹی آئی کی اس 22 سالہ جدوجہد کا حصہ تھے. تو اس لیے کہیں پہ کسی ایکسپرٹ کو لے آنا یا کسی کو جس کے ساتھ ادارے حماد حسن صاحب, یہ ہماری جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں, پی ٹی آئی ہو, مسلم لیگ نون ہو, پیپلز پارٹی ہو, جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تو ان کی گفتگو ہوتی ہے کہ ہائیبرڈ نظام تو اچھا ہوتا ہے, اور جب یہ حکومت سے باہر ہوتے ہیں تو یہ بتاتے ہیں کہ نہیں جناب ہمیں حقیقی جمہوری نظام چاہیے, سویلین بالادستی ہو, ووٹ کی عزت ہونی چاہیے. یہ حکومت میں ہوتے ہوئے اب خواجہ آصف صاحب کا اسٹیٹمنٹ از اسٹل ریزونیٹنگ, ابھی بھی اس کی گونج برقرار ہے. وہ کہتے ہیں تو 90 کی دہائی میں آ جانا چاہیے تھا, اس سے تو بہترین نظام ہی کوئی نہیں. بالکل ٹھیک بات ہے. دیکھیں تھوڑی سی اس پہ بات کر لوں کہ مائنس آج بھی آپ خیبر پختونخوا میں دیکھ لیں, جو سب سے طاقتور آدمی ہیں گنڈاپور کے بعد, وہ کون ہے؟ وہ بیرسٹر سیف ہے, جو ایم کیو ایم کے ٹکٹ پر کراچی سے سوابی سے تعلق رکھنے کے باوجود ملاقاتیں بھی ہو جاتی ہیں, ان کی ملاقاتیں نہیں رکتی, ان کی ملاقاتیں نہیں رکتی. تو عمران خان کی پارٹی میں بھی تو وہی لوگ ہیں اس وقت. ان حالات میں بھی گنڈاپور کے رابطے کس سے ہیں یہ لوگوں کو کیا نہیں معلوم؟ دیکھیں یہ حقائق ہیں ہمارے سامنے. دوسرا آپ کا سوال, تو بھئی کیسے معاملات آگے بڑھے؟ اسی نواز شریف نے, ان کی جماعت نے ایکسٹینشن پہ ساتھ نہیں دیا تھا, پورا خاندان جیلیں کاٹتا رہا, یہ لوگ بیچارے مارے کھاتے رہے, جیلیں کاٹتے رہے, کیا کیا کچھ نہیں ہوا. 17,000 کارکن گرفتار ہوئے تھے. لیکن جب باجوہ کے ایکسٹینشن کا معاملہ آیا تو سب سے پہلے نواز شریف بھاگتا ہوا نہیں گیا تھا, ان کا ساتھ نہیں دیا تھا. یہ عمران خان روز روز ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا تھا. تو بھئی پھر آپ کو گلہ کس چیز سے ہے؟ آپ نے تو جمہوریت کے لیے نہیں کرنی ہے سیاست, آپ نے تو ملک کے لیے نہیں کرنی ہے, عوام کی خود مختاری کے لیے تو نہیں کرنی ہے, اپنے اقتدار کے لیے کرنی ہے. جب اپنے اقتدار کے لیے کرنی ہے تو پھر ایک بار جیل جائے, ایک بار محدود سا اختیار استعمال کرے, پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھے. ہماری چودھری صاحب کل وزیر قانون بن جائیں گے, ہم ان کے دفتر بیٹھا کریں گے, کافی پئیں گے, گپ شپ لگائیں گے. پھر خدا نخواستہ یہ جیل کا وقت آئے گا تو بس پھر ہم جیل کے دروازے پر کھڑے ہوں گے. یہ تو اس ملک کے حقائق ہے, اس کو مان کیوں نہیں رہے؟ آج نواز شریف کے پاس جو اقتدار ہے, کیا وہ اقتدار ہے؟ یہ محسن نقوی نواز شریف کا ہے, یہ اورنگزیب نواز شریف کا ہے, یہ سارے لوگ نواز شریف کے ہیں. تو جب آپ اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں تو بس ٹھیک ہے, پھر باری باری ڈال دیں کہ بھائی اس بار میں پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوں گا, آپ جیل میں ہوں گے, اگلی بار آپ ادھر آ جائیں گے, میں جیل چلا جاؤں گا. یہ تو حقائق ہے, لیکن یہ لوگ مان نہیں رہے ہیں. کون سی جمہوریت؟ عمران خان آج کوئی کس جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں؟ وہ تو صبح شام یہ دہائیاں دے رہے ہیں کہ میں پنڈی سے بات کرنا چاہتا ہوں, وہ باقی سارے چور ڈکیتے ہیں. صحیح. رنج صاحب یہ بتائیں کہ ابھی 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی کچھ گفتگو چل رہی ہے کہ ممکنہ طور پر آنے لگی ہے, آپ کو پہلے نشستیں مل جائیں گی سپریم کورٹ آف پاکستان سے. تو 27ویں آئینی ترمیم میں آپ لوگ اس کو فارملائز ہی کر لیں, آپ کو تو بہت اچھا لگ رہا ہے یہ نظام. دیکھیں بات یہ ہے کہ گنجائش بنائیں آئین میں کہ اسی طریقے سے ہوگا یہ ہائیبرڈ نظام, ہائیبرڈ پرو میکس. ازمپشنز پہ تو ہر بات نہیں کی جا سکتی کہ جب ترمیم آئے گی تو پھر اس ترمیم کے مطابق ہی گفتگو کرنے کے قابل ہوں گے. لیکن ہائیبرڈ اس کو کہہ لیں, یا آپ کسی جگہ پہ ٹیکنوکریٹس کا استعمال کر لیں لفظ, کہ جہاں پر کچھ لوگ جب اسمبلی میں اس نوعیت کے لوگ, مثلا میں وزیر خزانہ کی بات کروں گا کہ وزیر خزانہ تو روایتی طور پر ہمیشہ تقریباً ایسا ہی رہا ہے, یا وہ سینٹ سے آتے رہیں یا وہ مشیر کی صورت میں رہے ہیں. ہمارے ٹائم میں بھی ہم نے جب مفتاح صاحب کا بھی دور تھا,
وہ بھی کوئی ٹریڈیشنل جو ہے وہ جمہوری ورکر تو نہیں تھے، لیکن ان کو بھی ایز اے ٹیکنوکریٹ پارٹی میں شامل بھی کیا گیا تھا. اور جو مسئلہ جو ہے وہ شاید باہر سے وزیر خزانہ کے آنے سے زیادہ یہ ہے کہ وہ وزیر خزانہ ختم ہونے کے بعد باہر دوبارہ چلے جانا ہے، جس کا سٹیک ہی نہیں ہے اس ملک میں آگے، جس نے ٹھہرنا ہی نہیں ہے. ہمارے انڈیجنس وزیر خارجہ وزیر خزانہ کون سے رہے ہیں جن کا جینا مرنا یا رہنا سہنا ہمیشہ پاکستان میں ہی رہا ہو؟ یہی میں گزارش کر رہا ہوں کہ اگر تو یہ نئی پہلی دفعہ فینومنا ہوتا تو پھر تو شاید ہم بات کرتے تحریک انصاف کے دور میں بھی کہ جب ایک وزیر خزانہ کو پال پوس کر 4-5 سال تک تیار کیا جاتا رہا اور اس کو شیڈو وزیر خزانہ کے طور پر پیش کیا جاتا رہا، اور وہ محلہ 1 سال سے بھی کم عرصہ میں جو ہے ان کو جو ہے وہ ٹاپل کر دیا گیا. تو یہ کچھ چیزیں ایوولوشنری فیز میں شاید جو ہیں وہ کسی حد تک ایکسیپٹیبل بھی ہوں، لیکن آبویسلی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ابھی ہماری ایوالو ہو رہی ہیں، جمہوریت بھی ایوالو ہو رہی ہے. اگر آپ ٹرو ڈیموکریسی اس سینس میں دیکھیں، جیسے ابھی آپ نے ابتدا میں بات کی تھی کہ MNA کا کام گلیاں نالیاں نہیں بنانا، لیکن بہرحال ڈیولپمنٹ آج بھی MNAs اور MPs کے تھرو ہی ہوتی ہے. اور اس جماعت کا بھی کہ جو بڑے رنگین دعوے لے کے آئے تھے، انہوں نے بھی آ کے تو ڈیولپمنٹ پھر وہاں پہ بھی اس صوبے میں بھی وہ ویسے ہی ہو رہی ہے. تو اس لیے اس چیز کو بدلنے میں ٹائم لگے گا. صحیح ہے. اچھا فیصل چوہی صاحب، اب 27ویں آئینی ترمیم کی بازگشت چل رہی ہے اب کہ ایک تو سپریم کورٹ سے فیصلہ ہو جائے گا اور نشستیں ملیں گی، مخصوص نشستیں حکمران اتحاد کو، تو ان کو نشستیں مل جاتی ہیں. 27ویں آئینی ترمیم آتی ہے تو اس میں تحریک انصاف نے 26ویں آئینی ترمیم کو اپیرنٹلی تو بھرپور طریقے سے اپوز کیا تھا، حالانکہ بہت ساری چیزیں آپ لوگوں نے تبدیل کروائی تھیں، اس کو میلو ڈاؤن کروایا تھا. تو 27ویں آئینی ترمیم کے لیے کیا پالیسی ہوگی؟ 27ویں ترمیم میں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ریزرو کے ساتھ جنرل سیٹیں بھی ان کو کافی ساری مل جائیں گی. میں نے آپ ہی کے شو پہ یہ کہا تھا سب سے پہلے کہ ملکی سیاسی منظرنامہ چینج ہونے کو ہے اور 9 مئی کی سزائیں جو ہیں پیش ہے. تو آپ کے سامنے جس طرح سے ٹرائل چلایا جا رہا ہے فیصلہ آباد میں، تو اس سے تو مجھے امید، ان کو بھی امید ہے کہ کم چھیتی پہ جائے گا. اور جو ہے وہ ان کو جنرل سیٹوں پہ بھی جو ہے وہ بندے آپ کی جائیں گی تو انہیں کیسے ملیں گی؟ وہ کوئی کوٹے کے اوپر تھوڑی آنا ہے، پھر وہاں پہ دوبارہ الیکشن ہوگا. آپ کو کیوں یہ یقین ہے کہ وہ الیکشن ہاریں گے؟ آپ نہیں، ہمیں یقین نہیں، ہمیں پتہ ہے کہ یہ جو معاملات واردات جو پہلے ہماری کو پہلی دفعہ سرنا ہونے لگا، یا آپ روٹی کو چوچی کہتے. میں بالکل نہیں کہتا، میں آپ سے سننا چاہ رہا ہوں. میں آپ سے بتاتا ہوں، میں میٹھی چوری کھائیں گے تو ایک دفعہ ہی ہوتا ہے نا. تو وہ جو ہے وہ اچھے بچے جو ہوتے ہیں وہ تو ان کو پتہ ہوتا ہے. ہم تو اچھے بچے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ انہوں نے سارنا کی کرنا ہے. اب یہ جو ابھی بھی 40 سال حکمرانی کرنے کے بعد، نہیں فیصل چوہی صاحب، آپ ایک طرف کہتے ہیں ان کو ووٹ کوئی نہیں دیتا، ان کے پاس ووٹ کوئی نہیں ہے، دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جیت جائیں گے تھوڑی الیکشن. آنا ہے یار عیسیٰ صاحب، بغیر ووٹوں کے آنا ہے. لوگوں کے ووٹوں سے آئے ہوئے. کھاؤ قسم رہا ہے سب کو، قسم کھاؤ کہ اللہ کی قسم ایسی لوگوں نے ووٹر لائے. میں قسمیں کھلوانے کے لیے نہیں بیٹھا، آپ خود براہ راست تم سے گزارش کر لیں. او بھائی جان، میں بھی اپنے دو بھائی کو نہیں ڈالتا. فارم 47 کے فارمولوں پہ آتے ہیں، فارم 47 کے فارمولے، ایسا فارمولہ نکلا اور فارم 47 سے سیکھ بھی گئے. یہ 2 بجے تک جو ہے نا پیچھے یہ سمبڑیال کا الیکشن فری اینڈ فیئر جا رہا تھا. 2 بجے کے بعد انہوں نے تو کم پہ آ گیا، پھر انہوں نے 55 کے 55 پولنگ اسٹیشن اٹھائے اور وہاں پہ کام ڈالا. تو گزارش یہ ہے کہ عوام کے ووٹوں سے یہاں پہ تھوڑی بننا ہے، یہاں سے تو جن کی نوٹ سے بننا ہے ان کی نوٹ سے یہ بن جائیں گے. اسی لیے تو جو چیف الیکشن کمیشنر صاحب ہیں ان کی تعیناتی کا عمل کیوں رکا پڑا ہے، یا جو ممبر کمیشن ہے وہ اس وجہ سے رکا پڑا ہے نا کہ کوئی کے پیچھے کوئی لے دے ہے، کوئی بات چیت ہے. ورنہ وہ یہاں پہ ابھی جو ایک اگر نارمل طریقے سے معاملات ہوتے تو ابھی تک تو ان کے ٹینیور ختم ہو گئے ہیں. نئے چیف الیکشن کمیشنر رکین آ جاتے تو کیوں نہیں آ رہے؟ تو ظاہر ہے کوئی، اور شہباز شریف صاحب نے لیٹر لکھا ہے اس کے باوجود نہیں آ رہے. اس کا مطلب آپ کو نہیں پتا کہ جہاں سے منظوری ہونی ہے یا جہاں سے عمل درآمد ہونا ہے ابھی تک وہاں سے نوٹ نہیں آئی. جب آئے گی ہو جائے گا. صحیح، ٹھیک ہے، وقت ختم ہو گیا. فیصل چودھری صاحب بہت بہت شکریہ. راجہ قمر الاسلام صاحب، حماد حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.